अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का मेरा लेक्चर है नमाज तौबा पर तमाम गुनाहों की माफ़ी का सुन्नत तरीका। सुन्नत तरीके से वज़ू करने के बाद 2 रकत नमाज अदा करना तमाम गुनाहों को माफ़ करवा देता है। बुखारी और मुस्लिम की हदीस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मेरे वज़ू की तरह वज़ू करे फिर 2 रकात नमाज इस तरह अदा करे कि उसमें दुनियावी ख़यालात से बचा रहे तो उसके पिछले गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। अब इस हदीस से 2 बातों का पता चलता है। एक तो ये कि वज़ू जो है सही तरीके से सुन्नत तरीके से करें, और नंबर 2 रकत नमाज पढ़नी है। अब उन 2 रकत नमाज में कोशिश करनी है कि इंसान के दिल में दुनियावी ख़यालात ना आए। अगर दुनियावी ख़यालात फ़र्ज़ करें आ जाते हैं तो फ़ौरन उन ख़यालात को झटक दें। आप यानी कि हम तो कई दफ़ा ख़याल को लेके आगे चलना शुरू कर देते हैं ना, तो ख़यालात तो ज़ाहिर है आ जाते हैं। कई दफ़ा वसवसे शैतान भी जो है डाल देता है दिल में, मगर उन ख़यालात को फ़ौरन झटक दें। तो जो इंसान भी अच्छे तरीके से वज़ू करता है सुन्नत तरीके से और फिर 2 रकत नमाज पढ़ता है और वो ख़यालात से बचने की पूरी कोशिश करता है, तो 2 रकत पढ़ने से अल्लाह ताला उस बंदे के सारे गुनाह माफ़ कर देते हैं। दूसरी हदीस भी मुस्लिम की है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अच्छी तरह वज़ू करे उसके गुनाह उसके जिस्म से हत्ता कि उसके गुनाह उसके नाखूनों के नीचे से निकल जाते हैं। अब देख लें वज़ू की कितनी ज़्यादा फ़जीलत है कि जब भी हम सुन्नत तरीके से वज़ू करते हैं तो वो वज़ू जो है वो हमारे गुनाहों को मिटा देता है। इसी तरह अहमद की हदीस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अच्छी तरह वज़ू करे फिर 2 रकत नमाज पूरी तवज्जो के साथ अदा करे तो उसके लिए जन्नत वाजिब हो जाती है और उसकी मग़फ़िरत कर दी जाती है। अब इस हदीस से भी 2 बातों का पता चलता है। एक तो वही कि अच्छे तरीके से वज़ू करें। पिछली दी हदीस में हमने पढ़ा था कि जब हम सुन्नत तरीके से वज़ू करते हैं तो उससे भी इंसान के जो गुनाह हैं वो माफ़ होते हैं। अब इस हदीस में भी क्या कहा है कि पहले अच्छे तरीके से वज़ू किया जाए, उसके बाद तवज्जो के साथ 2 रकत नमाज अदा की जाए तो उसके 2 फ़ायदे हैं। पहला फ़ायदा क्या है, उस शख्स पे जन्नत वाजिब हो जाती है। और आपको पता है वाजिब किसको कहते हैं कि वो चीज़ इंसान को लाजमन मिलेगी। नंबर 2, उसका क्या फ़ायदा है, उस इंसान की अल्लाह ताला मग़फ़िरत कर देते हैं। अब देखें कितना एक आसान सा काम हमें बता दिया गया है। आप अच्छे तरीके से वज़ू करें, 2 रकत नमाज पढ़ें, तो वज़ू करने में और 2 रकत नमाज पढ़ने में तवज्जो के साथ हार्डली 10 मिनट भी नहीं लगेंगे। चलिए आप और ज़्यादा खुशबू से पढ़ते हैं, 15 मिनट लगा लेते हैं और 15 मिनट में आप तवज्जो के साथ अच्छे वज़ू के साथ 2 रकत नमाज पढ़ लें। एक तो जन्नत आप पे वाजिब हो जाएगी, दूसरा अल्लाह ताला आपके जो है तमाम गुनाहों को माफ़ कर देगा। अब इस हदीस से हमें इन 4 बातों का पता चलता है। पहले 2 काम हमने कौन से करने हैं, नंबर 1 सुन्नत तरीके से वज़ू करना है और नंबर 2 तवज्जो से 2 रकत नमाज अदा करनी है। अब पहले 2 काम करेंगे तो उसके 2 फ़ायदे हैं। पहला फ़ायदा क्या है कि अल्लाह ताला इंसान के तमाम गुनाहों को माफ़ कर देगा और दूसरा फ़ायदा क्या है, उस इंसान पे जन्नत जो है वाजिब हो जाती है। किसी ख़ास गुनाह के सरज़द होने पर या आम गुनाहों से तौबा करने की नीयत से वज़ू करके 2 रकत नमाज अदा करने के बाद अल्लाह से गुनाहों की माफ़ी तलब की जाए तो अल्लाह माफ़ फरमा देता है। तिरमिज़ी की हदीस से हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि मैं जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई हदीस सुनता उस पर अमल करता और उससे अल्लाह जितना चाहता मुझे फ़ायदा पहुंचाता, और जब मैं किसी सहाबी रसूल से कोई हदीस सुनता तो उससे कसम लेता, जब वो कसम खाता कि वाकई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है तो मैं उस पर ईमान ले आता और अमल करता। ये हदीस मुझसे अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने बयान की कि उन्होंने बिल्कुल सच कहा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं, मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है, कोई आदमी जब गुनाह करता है फिर वज़ू करके नमाज पढ़ता है और अल्लाह से तौबा इस्तग़फ़ार करता है तो अल्लाह उसे ज़रूर माफ़ फरमा देते हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत तिलावत फरमाई। ये सूरत आल इमरान की आयत नंबर 135 है। और वो लोग जिनसे कोई फ़हश काम हो जाता है या किसी गुनाह का इर्तिकाब करके वो अपने आप पे जुल्म कर बैठते हैं तो उन्हें फ़ौरन अल्लाह याद आ जाता है और उससे वो अपने गुनाहों की माफ़ी तलब करते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला के सिवा और कौन है जो गुनाह माफ़ कर सके, और वो लोग जानबूझकर अपने किए पर इसरार नहीं करते। अब देखें इस हदीस से और सूरत आल इमरान की आयत नंबर 135 से क्या पता चलता है कि देखिए इंसान से गुनाह हो जाते हैं, लेकिन
اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے، گناہ ہو گیا ہے، انسان کو اگر دل میں گلٹ ہے اور وہ صدقے دل سے اللہ سے توبہ استغفار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے جو ہے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ بس انسان گناہوں پہ اصرار نہ کرے کہ انہیں مسلسل کرتا جائے۔ اور حضرت علی کہتے ہیں، حضرت ابو بکر صدیق نے یہ حدیث بیان کی ہے کہ جو انسان بھی صدقے دل سے شرمندگی کے ساتھ اللہ کے سامنے اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہے، نماز پڑھتا ہے، توبہ استغفار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے ضرور معاف فرما دیتے ہیں۔ تو اس لیے جب بھی کوئی غلطی ہم سے ہو جائے، انسان گناہوں کا پتلا ہے، ہو جاتی ہے غلطی، مگر ایک آسان سا عمل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتا دیا ہے، اچھے طریقے سے وضو کریں، 2 رکعت نماز پڑھیں اور سچے دل سے اللہ تعالیٰ سے اپنے اس گناہ کی جو ہے معافی مانگیں۔ اب ضروری بات کیا ہے؟ گناہ پہ شرمندگی، اللہ کے حضور توبہ، اور پھر آئندہ گناہ نہ کرنے کا اعتراف کیا جائے تو اللہ معاف فرما دیتے ہیں۔ مسلمان کو گناہ سے فوراً شرمندہ ہو کر اللہ سے معافی مانگ لینی چاہیے، کیا پتہ اگلا لمحہ نصیب ہو یا نہ ہو، کہ اب یہ نا ہم پینڈنگ کرتے رہیں، کیونکہ دیکھیں آپ کو پتہ انسان کی توبہ کب تک قبول ہوتی ہے؟ جب تک موت کا فرشتہ آ نہیں جاتا۔ اس سے پہلے انسان صدقے دل سے اللہ تعالیٰ سے اپنے تمام گناہوں کی معافی مانگی تو اللہ معاف کر دیتے۔ ایون کہ انسان اگر شرک کی بھی اللہ سے معافی مانگ لیتا ہے دنیا کی زندگی میں تو اللہ اس انسان کو بھی معاف کر دیتا ہے۔ اسی طرح استغفار کی کچھ دعائیں ہیں جو ہے، ان دعاؤں کا بھی ہم سب کو ضرور اہتمام کرنا چاہیے۔ جو پہلی دعا ہے استغفر اللہ کہ اللہ مجھے بخش دے، دوسری دعا ہے میں اللہ سے اپنے تمام گناہوں کی معافی مانگتا ہوں جو میرا رب ہے اور میں اسی کی طرف رجوع کرتا ہوں، تیسری دعا ہے میں بخشش طلب کرتا ہوں اس اللہ سے کہ نہیں ہے کوئی معبود مگر وہی ہمیشہ زندہ اور قائم رہنے والا ہے اور میں توبہ کرتا ہوں اس کی طرف، چوتھی دعا ہے اے اللہ مجھے بخش دے اور مجھ پر مہربان ہو جائے، آپ توبہ قبول کرنے والے اور رحم کرنے والے ہیں۔ اور جو پانچویں دعا ہے اس کو سید الاستغفار بھی کہتے ہیں، حدیث میں آتا ہے، اس کا مفہوم ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ فجر کے بعد یہ دعا پڑھتا ہے اگر شام تک اس کی ڈیتھ ہو جائے تو وہ جنتی ہے، اور اگر شام کو عصر کی نماز کے بعد اس دعا کو پڑھتا ہے اور فجر سے پہلے اس کی ڈیتھ ہو جائے تو وہ جنتی ہے، یعنی کہ یہ دعا جو ہے جنت کا پروانہ بھی ہے۔ اب اس کا ترجمہ کیا ہے؟ اے اللہ آپ میرے رب ہیں، آپ کے سوا کوئی معبود نہیں، آپ نے مجھے بنایا اور میں آپ کا بندہ ہوں اور میں اپنی طاقت کے مطابق آپ سے کیے ہوئے عہد اور وعدے پر قائم ہوں، میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں برے کاموں کے شر سے جو میں نے کیے، مجھے آپ کے اپنے اوپر احسانات کا اقرار ہے اور مجھے اپنے گناہوں کا اعتراف ہے، پس مجھے بخش دیجئے، بے شک آپ یہ گناہوں کو بخشنے والے ہیں۔ تو اس لیے یہ جو پانچویں دعا ہے سید الاستغفار، اس کا ہمیں ضرور جو ہے اہتمام کرنا چاہیے، فجر کے بعد بھی یقین سے، اور اس کے معنی کو پہ غور کر کے پڑھنا چاہیے، شعور کے ساتھ پڑھنا چاہیے۔ اسی طرح عصر کے بعد بھی اس دعا کا جو ہے ہمیں ضرور اہتمام کرنا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کے گناہوں کو، کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف کریں۔ اب یہ میں نے آپ کو ایک سنت طریقے سے ایک حدیث کی روشنی میں طریقہ بتا دیا ہے، عمل بہت آسان ہے اور اس کا فائدہ بہت زیادہ ہے، کوئی لمبے چوڑے وظیفے نہیں کرنے۔ جب بھی کوئی غلطی ہو جائے بہترین طریقہ کیا ہے؟ اچھے طریقے سے توجہ کے ساتھ وضو کریں اور توجہ کے ساتھ 2 نفل اللہ کے حضور ادا کریں، اللہ تعالیٰ اس بندے کے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف فرمائے، کیونکہ دنیا پہ جو بھی آزمائشیں آتی ہیں ہم سب پر وہ ہمارے اپنے گناہوں کے نتیجے میں ہی آتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف کرے، ہم سب کو ہدایت بھی دے، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔